अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो मिशन इम्पॉसिबल कि जब इंडिया के फाइटर जेट जंगी तैयारों के नरके से पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट तैयारे को पाकिस्तानी फिजाइया का पायलट इस अंदाज से निकाल कर ले आया कि जिसे हवाबाजी की दुनिया का एक नाकाबिले यकीन वाक़या समझा जाता है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, ये 1948 का वाक़या है। पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी फिजाइया के दरमियान एक ऐसा मार्का कश्मीर के महाज पर लड़ा गया जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। नाज़रीन, इस मार्के की जो सबसे दिलचस्प बात है वो ये थी कि मुकाबले में भारतीय फिजाइया के 2 फाइटर जेट जंगी तैयारे थे जिनमें से हर एक में 4-4 20-20 मिलीमीटर के दहाने की मशीन गनें लगी हुई थी और उनके मुकाबले में पाक फिजाइया का एक डिकोटा तैयारा था जो कि ना तो लड़ाका था और ना ही बमबार तैयारा बल्कि एक ट्रांसपोर्ट तैयारा था जिसके साथ एक भी गन नस्ब नहीं थी। यानी पाकिस्तान का डिकोटा तैयारा मुकम्मल तौर पर निहत्था था। नाज़रीन, ये वाक़या 1948 का है जब भारत अपनी पूरी की पूरी कश्मीर पर अपनी हवाई कुव्वत इस्तेमाल कर रहा था। उसके पास स्पेस्ट फायर किस्म के लड़ाका तैयारे थे जिन्हें वो बेदरेग इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन पाकिस्तान ने मुजाहिदीन आज़ादी की मदद के लिए एक भी तैयारा इस्तेमाल नहीं किया था। इसी दौरान पाक फिजाइया का एक डिकोटा तैयारा मुजाहिदीन के लिए अद्वियात और खाने पीने की अशिया और जरूरी सामान पैराशूट के जरिए फेंकने के लिए गया तो भारत के 2 टेम्पेस्ट लड़ाका तैयारों ने उसे घेर लिया। उनके हवाबाजों ने डिकोटा के हवाबाज को हथियार डालकर भारत के किसी अड्डे पर चलने के लिए कहा। वो जानते थे कि डिकोटा एक निहत्था तैयारा है, लिहाजा इसका हवाबाज मज़ाहमत की जुर्रत कर ही नहीं सकता। ऐसे तैयारों के लिए एक ही रास्ता होता है कि वो अपने आप को दुश्मन के लड़ाका तैयारों के रहमो करम पर छोड़ दें और या फिर दूसरी शक्ल में लड़ाका तैयारों की मशीन गनों का शिकार बनकर तबाह बर्बाद हो जाए। नाज़रीन, पाकिस्तानी डिकोटा की रफ्तार बहुत कम थी। पाक फिजाइया के डिकोटा के हवाबाज ने भारतीय हवाबाजों को जवाब दिया कि हिम्मत है तो साथ चलो, मैं तैयारा तुम्हारे अड्डे पर नहीं ले जाऊंगा। जब वो उनके साथ रेडियो टेलीफोन पर बात कर रहा था तो इंडियन एयरफोर्स का लड़ाका तैयारा एक उसके ऊपर और दूसरा उसके परों के नीचे था। पाक फिजाइया के हवाबाजों ने इंतहाई खतरनाक फैसला किया जिसे खुदकुशी के अलावा कोई दूसरा नाम नहीं दिया जा सकता। उसने डिकोटा के दोनों थ्रॉटल पीछे कर दिए जिससे दोनों इंजनों की रफ्तार 0 से बिल्कुल थोड़ी सी ऊपर थी। डिकोटा की रफ्तार थम गई तो दोनों लड़ाका तैयारे तेज रफ्तारी में आगे निकल गए। डिकोटा नाक के बल नीचे आया। नीचे दरियाए सिंध की तंग वादी थी। ऊंचे पहाड़ों के दामन में घने जंगलों में छुपी हुई चट्टानें थी। वादी इस कदर तंग थी कि डिकोटा जैसे बड़े तैयारे के लिए घूमना और उसके संभलने के लिए जगह ही नहीं थी। तैयारे की तबाही बिल्कुल यकीनी थी, लेकिन डिकोटा जब दरख्तों को छूने लगा तो उसके हवाबाज ने थ्रॉटल खोल दिए और तैयारे को इस कदर खतरनाक गोते से उठा लिया। नाज़रीन, उस वक्त डिकोटा में पाक फौज की सप्लाई कोर का नायक मोहम्मद दीन और दीगर 3-4 सिपाही मौजूद थे। मोहम्मद दीन को पता चला था कि डिकोटा दुश्मन के नरके में आ चुका है। वो हवाबाजों के पास आया और बोला कि मैं जानता हूँ आप लड़ नहीं सकते, लेकिन जहाज दुश्मन के हवाले न करना, पहाड़ से टक्कर मारकर तबाह कर दो। हम सब जहाज के साथ मरने के लिए तैयार हैं। ये जहाज दुश्मन के हाथ नहीं आना चाहिए। पाकिस्तानी फिजाइया का वो पायलट हंस पड़ा और नायक मोहम्मद दीन से कहा, आप सीट बेल्ट बांधकर आराम से बैठ जाएं, जहाज इंशाल्लाह पाकिस्तान जाएगा। मोहम्मद दीन अपनी सीट पर आया और अपने जवानों से कहने लगा कि जवानों, हम डिकोटा के साथ मरने जा रहे हैं, लेकिन जहाज दुश्मन को नहीं देंगे। दुआ करो कि जहाज बच जाए, वरना परवाह नहीं, ये शहादत का मर्तबा होगा। और यूं जवानों के चेहरे चमक उठे। नाज़रीन, ये तमाम वाक़यात उस सिपाही ने बयान किए जो इन सिपाहियों में से एक था। उस सिपाही ने कहा कि मुझे इतना गुस्सा और जोश आया कि दिल चाह रहा था कि अगर मेरे पास कोई राइफल होती तो मैं डिकोटा का शीशा तोड़कर दुश्मन के तैयारों पर फायर करता, क्योंकि हम लड़कर मरने वाले सिपाही हैं। हमारा दुश्मन पहली बार हमारे सामने आया था, लेकिन हम बेबस थे। काश ये हिंदू जमीन पर हमारे आमने सामने होते। भारतीय हवाबाजों ने जब पाकिस्तानी डिकोटा को अपनी हिरासत से आजाद पाया तो उन्होंने इधर उधर ऊपर नीचे देखा, लेकिन उन्हें वादी में डिकोटा कहीं नजर न आया। दोनों ने अपने तैयारे इस पर गोते में डाल दिए और फायरिंग शुरू कर दी। नाज़रीन, ये इंडियन फिजाइया और पाक फिजाइया का पहला फिजाई मार्का था। पाकिस्तानी हवाबाज इस मार्के में सिर्फ ये कमाल दिखा सकता था कि भारतीय हवाबाजों की जानिब से की जाने वाले उस बम्बारमेंट से अपने तैयारे को बचाए,
لیکن ناظرین یہ مہارت کوئی اتنی عام مہارت نہیں تھی، خصوصاً ایسی صورتحال میں کہ جب 2 مسلح بمبار طیارے آپ کا پیچھا کر رہے ہوں۔ ناظرین نشانہ باندھ کر فائر کرنا اتنا مشکل نہیں ہوتا، دشمن کے جھپٹنے سے بچنے کے لیے فضائی مارکوں کی فنی مہارت کے علاوہ دل، گردے، جذبے، حاضر دماغی اور یکسوئی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ ذرا سی گھبراہٹ اور ہلکی سی لغزش طیارے کو ہواباز سمیت لے مرتی ہے۔ جب مسلح لڑاکا طیاروں کے ہوابازوں کو علم ہو کہ ان کے مد مقابل غیر مسلح طیارہ ہے تو ان کے حوصلے اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں، وہ قریب آ کر اور ہر زاویے سے فائر کرتے ہیں۔ پاکستانی ہواباز نے ڈکوٹا طیارے کو وادی سے اوپر اٹھایا تو اس پر 2 جنگی طیاروں کی 8 مشین گنز فائر کر رہی تھی۔ اس نے ڈکوٹا کو مکمل حاضر دماغی سے ایسے انداز میں پٹخنی دی کہ دشمن کا فائر فضا میں ہی ضائع ہو گیا۔ ناظرین ڈکوٹا میں ہواباز کے ساتھ معاون ہواباز بھی ہوتا ہے، دونوں کاکپٹ میں پہلو بے پہلو بیٹھے ہوئے تھے۔ اس ڈکوٹے کے معاون ہواباز نے بھی ڈکوٹے سے سر باہر نکال کر، جو کہ انتہائی خطرناک حرکت ہوتی ہے، دشمن کے طیاروں پر نظر رکھی۔ دشمن کے طیارے جب ایک ناکام حملے کے غوطے سے اٹھتے تو ڈکوٹا کے دونوں ہواباز انہیں دیکھتے رہتے۔ وہ جب دوسرے حملے کے لیے ان پر آتے تھے تو وہ ڈکوٹا کو انتہائی پھرتی سے ادھر ادھر لے جا کر وار کو ضائع کر دیتے تھے۔ بھارتی ہوابازوں نے جب پاکستانی ہوابازوں کے کامیاب فضائی پینترے دیکھے تو انہوں نے مختلف اطراف سے حملے کرنے شروع کر دیے۔ ایک دائیں طرف سے آتا تو دوسرا بائیں طرف سے یا پھر پہلو سے یا پیچھے سے حملہ کرتا، اور دونوں کی مشین گنیں بختر شکن آتشی ٹریسر اور گرنیڈ کی طرح پھٹنے والی ہائی ایکسپلوسیو گولیاں اگلتی چلی جاتی تھی۔ پھر ایک نیچے سے اوپر کو جھپٹا مارتا اور دوسرا اوپر سے غوطہ لگاتا، اور ان کی گنیں ڈکوٹا کے پرخچے اڑانے کے لیے دھاڑتی چلی جاتی۔ یہ ایسا موقع تھا کہ ڈکوٹا کے ہوابازوں کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا کہ وہ کس کے حملے سے بچے۔ بعض اوقات ان پر ایک طیارہ حملہ کرتا تو انہیں معلوم نہیں ہوتا تھا کہ دوسرا کدھر سے حملہ آور ہوگا۔ ان پاکستانی ہوابازوں نے ڈکوٹا جیسے وزنی اور بڑے طیارے کو فضا میں کاغذ کے پرزے کی طرح انتہائی نپے تلے انداز میں ناقابل یقین حد تک پٹخنیاں دی۔ کبھی عمودی غوطے میں ڈال دیا جاتا، کبھی درختوں کی بلندی سے سیدھا لے جاتے۔ انہوں نے وہ پینترے بدلے جو کہ فضائی تاریخ میں بالکل ناقابل یقین تھے۔ ناظرین ڈکوٹا جیسا بڑا طیارہ فضا میں ایسی نقل و حرکت نہیں کر سکتا جو اس وقت پاکستانی شاہین کر رہے تھے، کیونکہ اس طرح کے داؤ پیچ لگانے سے طیارے کے ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ لیکن ناظرین پاکستانی پائلٹس نے طیارہ بنانے والی کمپنی کی تمام تھیوریز، ہوابازی کی تاریخ کی تمام کتابوں کو وادی سندھ میں غرق کر دیا۔ وہ کتاب کی نہیں بلکہ جذبے کی جنگ لڑ رہے تھے۔ بھارتی طیارے 35 منٹ تک مسلسل مختلف زاویوں سے ڈکوٹا پر فائرنگ کرتے رہے۔ ان کے پاس ہائی ایکسپلوسیو ایمونیشن موجود تھا، جو ڈکوٹا میں ایک بھی لگ جاتی تو بھارتی مارکا مار لیتے۔ اس کے علاوہ ان کے ایمونیشن میں ٹریسر گولیاں بھی تھیں جو پیچھے روشنی کی لکیر چھوڑ دی جاتی ہیں۔ ان سے ہواباز کے لیے نشانہ بازی آسان ہو جاتی ہے، لیکن پاکستانی ہوابازوں کے دفاعی پینترے کی وجہ سے ٹریسر ایمونیشن بھی بھارتی ہوابازوں کے لیے معاون ثابت نہ ہو سکا۔ ناظرین فضائی مارکے کے 35 منٹ 35 دنوں کے برابر ہوتے ہیں۔ اس قدر فضائی نقل و حرکت، ٹیڑے تیکھے اور اوپر نیچے پینترے اور عمودی سمت میں جانا، یہ بہت ہی خطرناک کھیل تھا۔ ڈکوٹا کے ہوابازوں اور پیچھے بیٹھے پاک فوج کے نائب اور جوانوں کی جسمانی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی تھی۔ آخر بھارتی طیارے کی چند گولیاں ڈکوٹا کے بڑے دروازے سے ٹکرا گئیں، جن میں سے 2 گولیاں پھٹ گئیں۔ ان کے ٹکڑے نے نائک محمد دین کو شدید زخمی کر دیا۔ بھارتی طیاروں کے پاس شاید ایمونیشن ختم ہو چکا تھا یا شاید دم خم نہیں رہا تھا۔ وہ مارکے سے منہ موڑ بیٹھے اور یوں پاکستانی ہوابازوں نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ انہوں نے ڈکوٹا کو سنبھالا، اپنی سمت کا تعین کیا اور رسال پور میں جا کر بحفاظت اتر گئے۔ ناظرین ڈکوٹا کو جو نقصان پہنچا تھا اسے گراؤنڈ کریو نے تھوڑی دیر میں ٹھیک کر دیا، اور جرت دیکھے کہ اگلے روز ڈکوٹا پھر کشمیر کی فضا میں اڑ رہا تھا۔ لیکن پاک فوج کا جو نائک زخمی ہوا تھا وہ ہاسپٹل کے راستے میں ایمبولینس میں ہی شہید ہو گیا۔ وہ پاکستان کا فضائی جنگ کا پہلا شہید تھا۔ ناظرین اس فضائی مارکے کی مثال بالکل ویسی ہے کہ پستولوں سے مسلح 2 آدمی ایک نہتے آدمی کو گھیر کر اس پر گولیاں چلانے لگے، لیکن انجام اس قدر شرمناک ہو کہ پستول خالی ہو جائیں اور نہتا آدمی ہنستا کھیلتا اپنی راہ چلا جائے۔ ناظرین یہ تو مسلح بھارتی ہوابازوں کا چیلنج تھا جسے نہتے پاکستانی ہوابازوں نے قبول کر کے پاک فضائیہ کی تاریخ میں ایسی روایت قائم کر دی جس نے ستمبر کی جنگ میں پاک فضائیہ کے ہوابازوں کو بین الاقوامی شہرت عطا کی۔ جہاں تک بین الاقوامی شہرت کا تعلق ہے، پاکستانی ہوابازوں نے دراصل ابتدائی دور میں ہی اقوام عالم کے صف اول کے ہوابازوں میں بلند مقام حاصل کر لیا تھا۔
बैन अल-अक़वामी जंगी मशकों में पाक फिजाइया के हवाबाजों ने फनी महारत का लोहा मनवाया। नाज़रीन, उस वक्त पाकिस्तान की उम्र अभी चंद बरस थी। इंग्लिस्तान में दौलत मुश्तरका के तमाम हवाबाजों का रॉकेट और मशीन गन फायरिंग का मुकाबला हुआ। उस मुकाबले में दूसरी जंग अजीम के इंतहाई तजर्बाकार हवाबाज, उनके हाथों तरबियत याफ्ता हवाबाज, कनाडा के मशहूर हवाबाज और भारत के हवाबाज मौजूद थे। नाज़रीन, ये हकीकत आज भी दौलत मुश्तरका के रिकॉर्ड में मौजूद है कि इस मुकाबले में पाकिस्तानी हवाबाज पहले नंबर पर आए थे। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम, अल्लाह वारिस।